चपला ह्यावर ट्रॅक्टर आला छोड़ा भाया छोड़ा ये चलो भाई चलो सब सीधी जो सामने है तो सीधे तो जगह होती है हमें जाना
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أمسينا وأمسينا بكل الله رب العالمين. اللهم بك مسكنا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم إن هذا يقبل إليك وإجابة نهاري وأصوات دعائك فاغفر لنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. चंद घंटे का मामला है। ये हमारा इज्तिमा जो है शासक का, शासक से पहले दुआ हो जाएगी, फिर आकर कोई नहीं जब आप खड़े से बैठ जाओ, आके आके दूसरों को भी साथ लेकर आओ, दरमियान में जगह ना पड़े, ज़्यादा वक्त नहीं दिया जाएगा। आ जाओ सर, किस मशवरे में बात सही हुई है, हम सब उसका साथ देना है। मशवरे से बात सही हुई है कि भाई जुमा के बाद थोड़ी सी बात होगी तो मशवरे में खैर है। अब सबको मशवरे का खैर आप सबको मिलेगा, इसलिए कि आप मशवरे के ताबे ही। देखो माशाअल्लाह मजमा आ रहा। आज अभी दरमियान में जगह ना छोड़े, भाई दरमियान में जगह ना छोड़े, जो खड़े हैं वो बैठ जाए, आकर के दूसरों को भी लेकर आए। पीछे अहबाब, आखिरी के अहबाब जो है, जो जहाँ आवाज़ पहुँच रही है, उनसे भी दरख्वास्त आ जाए। ये शामियाना रहमत का शामियाना है, ऐसे मौके बार बार नहीं मिलते। जुमा की सांसें ही, मुबारक घड़ियाँ ही, जो वो कितना बड़ा मजमा है, कितने उलमा ही इसमें, कितने तहज्जुद गुजारा हैं, कितने हाजियाँ हैं, कितने मुफ्तियाँ हैं, कितने अहलुल्लाह हैं। जहाँ 40 मोमिन होते ही उसमें एक अल्लाह का वली हो सके। अभी इतना बड़ा मजमा, कितने औलिया अल्लाह होंगे इसके अंदर। ये काजिब का टुकड़ा देखना इबादत है, सवाब की चीज़, जैसे बैतुल्लाह देखना सवाब। बैठ जाए, थोड़ी देर के लिए बैठ जाए माशाअल्लाह। बस थोड़ी देर होगी, फिर आपको माशाअल्लाह ज़रूरियात के लिए वक्त दिया जाएगा। आप हजरत से दरख्वास्त है कि जाने की फिजा ना बनाएं, आप साथी थोड़ी देर के लिए बैठ जाए। बैठ जाए साथी। ठीक है, चल। हाँ जानी
का वो तख्त के पास है, जो इनकी सरफरोश में नपा या पानी वहाँ से बच्चे को लेकर जाएंगे। उनके वालिद का नाम इम्तियाज है, वो बच्चा तख्त पर है। बैठ जाए तो सो जाएँ और बैठ जाओ, थोड़ा सा बैठ जाओ। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिही व ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। व क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम, अल ईमानु यज़ीदु व यनक़ुस, औ कमा क़ाल अलैहि सल्लतु वस्सलाम। मेरे मोहतरम मुअज़्ज़ज़ अज़ीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बहुत ही बड़ा एहसान और उसका करम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम तमाम को हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया। और अल्लाह तबारक व तआला का मज़ीद एहसान और उसका करम, अल्लाह तबारक व तआला ने हम तमाम को फितरत इस्लाम पर पैदा किया, उस पर बाकी रखा। अल्लाह ताला से दुआ फरमाए अल्लाह मौत की आखिरी सांस तक अल्लाह हमारे ईमान को सलामत रखे और अल्लाह हमारे ईमान की हिफाजत फरमाए और अल्लाह हमारा खातिमा बिल खैर फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह सुबह से ये मजमुआ दीन के मजालिसों में बैठा हुआ है और बार बार दीन के मुज़ाकरों को सुन रहा है। जितना भी सुना गया, कहा गया, अल्लाह इन तमाम कही बातों को, सुनी बातों पर अल्लाह हमें अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. अरे जवाद الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا ومصيباتها وفتنتها وعذاب القبر وعذاب الآخرة اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت ربنا تقبل منا ما كان صالحا واغفر لنا ما كان خاطئا صل على النبي سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله تمام حضرات اعلان سن لیں جتنے حضرات ہیں ان کے لیے دونوں کے اندر کھانے کا انتظام کیا گیا ہے کھانا کھا کر جائیں اور مشورے سے یہ بات طے کی گئی ہے کہ سب سے پہلے 2 ویلرس یہاں سے نکلیں گے آپ تمام حضرات اس کے اندر تعاون کروائیں سب سے پہلے اجتماع کا اثر 2 ویلر نکلیں گے اور جو 4 ویلر ہے وہ انشاءاللہ یہ فیصلے کے بعد نکلیں گے وہ حاجتیں بھی پوری فرما دنیا کی ضرورتیں بھی پوری فرما آخرت کی ضرورتیں بھی پوری فرما اپنے اپنے وقت پر ایمان کے ساتھ خاتمہ نصیب فرما حسن خاتمہ نصیب فرما سوء خاتمہ سے حفاظت فرما برے خاتمے سے حفاظت فرما قبر کے عذاب سے حفاظت فرما حساب کی سختیوں میں ہماری مدد فرما جنت الفردوس کا داخلہ سب کے لیے نصیب فرما مقدر فرما اے اللہ ہمارے اس اجتماع میں جنہوں نے بھی ہاتھ بٹایا جنہوں نے بھی ساتھ دیا جنہوں نے بھی جس قسم کی مدد کی اے اللہ ان کو تو جانتا ہے ان سب کو اے اللہ اس کا بہترین اجر نصیب فرما حضور نے جو کچھ دعائیں تجھ سے مانگی ہیں اے اللہ وہ ساری دعائیں ہم تجھ سے مانگتے ہیں جن چیزوں سے حضور نے پناہ چاہیے ہم ان سب سے پناہ چاہتے ہیں ہماری دعاؤں کو اپنے کرم سے قبول فرما صلی وسلم علی سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ جیسا کہ ابھی اذان ہوگی تو جن کا وضو ہے وہ صفحے میں ڈالیں اعلان کیا گیا کہ بھی پہلے 2 ویلر والے جائیں گے اس کے بعد 4 ویلر والے جیسا کہ تو مشورے سے طے ہوا ہے ویسا عمل کریں اور ساتھی جو ہے آہستہ سے جائیں نماز کی تیاری کرنی چلو نماز کی
लयन कोलार ERS लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। क्या बोला अंकल? लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, करो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। आई ये मालूम है कहाँ जाना? हाँ रोड पर जा खड़के तो पूरे गाड़ियाँ मिल जाती। और हमने पकड़ा नहीं और हमें फेमस आती और BSP 40 पर 6 बनूंगा।